अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपके सामने जो चीज़ लेकर आए हैं वो तदरीस उर्दू के हवाले से है। उर्दू की दिलचस्प सरगर्मियाँ। ये सरगर्मियाँ क्या हैं ये अभी आपको पता चलेगा, लेकिन पहले हम इसको समझ लेते हैं कि इस वीडियो की गर्ज़ व गायत क्या है। आपके ख़्याल में हमने ये वीडियो क्यों बनाई होगी? जी बिल्कुल, आप सोच सकते हैं। चलें, हम आपका ज़्यादा इम्तिहान नहीं लेते, हम आपको बताते हैं कि हमने ये वीडियो किस लिए तैयार की है। उर्दू की ऐसी आसान और दिलचस्प सरगर्मियाँ मुतारिफ़ करवाना जो कि कमरा जमात में करवाई जा सकें। असल में होता क्या है कि आम तौर से जब हम उर्दू की बात करते हैं तो हमें इंटरनेट पर उर्दू के हवाले से बहुत कम मवाद मिलता है। अंग्रेज़ी, साइंस, मैथमेटिक्स, फ़िज़िक्स, इन सब चीज़ों के हवाले से बहुत सारी चीज़ें मौजूद होती हैं, लेकिन उर्दू के हवाले से बहुत कम सरगर्मियाँ दस्तयाब होती हैं। इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए हमने उर्दू की ऐसी दिलचस्प सरगर्मियाँ तैयार की हैं जिससे खेल ही खेल में बच्चे बहुत कुछ सीख भी सकेंगे, उनके ज़ख़ीरा अल्फाज में इजाफ़ा भी हो सकेगा और अपनी उर्दू की इस्तेदाद को बढ़ा भी सकेंगे। अच्छा, इसमें हमने इस चीज़ का ख़्याल रखा है कि ऐसी सरगर्मियाँ मुतारिफ़ करवाई जा सकें कि अगर आप फ़िक्सचर लेने भी जा रहे हैं तो इस सूरत में भी आप उसको जो है वहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए अब हम चलते हैं उन मशकों की तरफ, लेकिन यहाँ पर हम आपको सिर्फ जो है मशकें दिखाएंगे, बाकी उन मशकों को हल करके जवाब आपने ख़ुद लेना है। अगली वीडियो में हम पहले इन मशकों का जवाब देंगे और उसके बाद फिर हम आपको जो है नई चीज़ें बताएंगे। तो चलिए अब हम चलते हैं। तेरे सुखन के सदा लोग होंगे गर्विदा, तेरे सुखन के सदा लोग होंगे गर्विदा, मिठास उर्दू की थोड़ी बहुत ज़ुबान में रख। उर्दू की दिलचस्प सरगर्मियाँ। कसीरुल मानी अल्फाज। क्या आप जानते हैं कसीरुल मानी अल्फाज क्या होते हैं? सोचिए। चलिए हम बता देते हैं। पता तो यकीनन आपको होगा, लेकिन अच्छा है कि एक याद दहानी हो जाती है, एक तज़कीर हो जाती है। ऐसे अल्फाज जिनका इमला और तलफ़ुज़ एक हो लेकिन वो एक से ज़्यादा मानी रखते हों उनको कसीरुल मानी अल्फाज कहा जाता है। जैसे लगन। लगन चाहत और मोहब्बत को भी कहा जाता है, जबकि लगन बर्तन को भी कहा जाता है। ये पता था आपको? इसी तरह चाह, हिंदी ज़ुबान में चाहत को कहा जाता है, लेकिन फ़ारसी में कुएँ को चाह कहा जाता है। जैसे आ रही है चाहे यूसुफ से सदा, दोस्त यहाँ थोड़े हैं और भाई बहुत। इसी तरह एक और लफ्ज़ है बहर। अब बहर समंदर को कहा जाता है, लेकिन शायरी की इस्तिलाह में शेर के वज़न को भी बहर कहा जाता है। तो चलिए अब हम अपनी मश्क की तरफ चलते हैं। ये तो समझ लिया ना आपने। अब इनका इस्तेमाल हम देखते हैं मुख्तलिफ़ तरीक़ों से किस किस तरीके से हो सकता है कि एक ही चीज़ को हम मुख्तलिफ़ क्लासों की सतह के लिहाज से, जमात की सतह के लिहाज से, यानी अगर प्राइमरी इब्तदाई जमातें हैं, वस्तानी जमातें हैं या सानवी जमातें हैं, तो उनका किस किस तरीके से इस्तेमाल हो सकता है। अब ये एक इस्तेमाल देखिए। अब ये एक बहुत सादा सा इस्तेमाल है। इसमें क्या होगा कि दोनों खाली जगहों में एक ही लफ्ज़ आएगा। तुर्की ज़ुबान में लश्कर को डैश कहते हैं और हमारी ज़ुबान भी डैश है। बाबर जब दरवाज़े पर डैश, तो उसने देखा कि डैश वहाँ खड़ी है। आप जो मशीन लाए थे उसके सारे ख़राब थे। ये शख्स बहुत है, मैं तो कभी इसका नहीं खा सकता। शोरा ने बर ज़मीन और आसमान पर कई शेर कहे हैं, लेकिन कभी कभार अशार से खारिज भी हो जाते हैं ना खारिज कभी कभार। आगे चलते हैं। ये तो एक मश्क थी जो आपने देखी। अब इसी तरीके से हम एक दूसरी मश्क की तरफ चलते हैं। मुतशाबे अल्फाज। मुतशाबे अल्फाज क्या होते हैं? ये भी इसी तरीके से होते हैं। ऐसे अल्फाज जिनकी आवाज़ तो एक जैसी हो लेकिन उनका इमला और मायने बिल्कुल अलग हो, उनको मुतशाबे अल्फाज कहा जाता है। मिसाल के तौर पर सदा और सदा दोनों हम आवाज़ें, लेकिन दोनों के मायने बिल्कुल अलग हैं। इसी तरह अर्ज़ और अर्ज़ दोनों की आवाज़ें एक जैसी हैं, लेकिन उनका इमला और मायने बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। क्या इसमें किसी को कोई इबाम नहीं ना? समझ में आ गया। मुतशाबे अल्फाज आमतौर से हमारे पास होते हैं, अंग्रेज़ी में भी ऐसे कई होते हैं जिन्हें सिनोनियम्स कहा जाता है। अब हम इसकी एक मश्क की तरफ चलते हैं। इस मश्क को आप ज़रा समझ लें। इसमें क्या है कि हमने जो है
دو مختلف الفاظ دے دیے ہیں، یعنی یہ جماعت کی سرگرمی کے لحاظ سے کہ جماعت کی سطح کے لحاظ سے کہ اب اس میں خالی جگہ ایک ہے لیکن الفاظ دو ہیں۔ اب اس میں بچے نے درست لفظ کو منتخب کرنا ہے۔ مرزا صاحب ایک نہایت شریف اور دار آدمی ہے، اب اس میں الف والا عیال آئے گا یا عین والا عیال، یہ آپ لوگ سوچئے۔ بے ضمیر اور احساس سے آری انسان کو کسی بات کا احساس نہیں ہوا، اب اس میں کون سا آری آئے گا، عین والا یا الف مد والا، یہ سوچئے۔ اللہ تعالیٰ اس ارض و سما کا خالق ہے، کون سی ارض و سما کا؟ کویتی شیخ بہت امیر کبیر ہے، پوری دنیا میں اس کی عمارت یا امارت۔ یہ آپ کا حسن ظن ہے کہ آپ مجھے اتنا قابل سمجھتے ہیں، ورنہ میں کس گنتی میں ہوں۔ اب اس میں ظن پہلا والا آئے گا یا دوسرا والا؟ ماہر فلکیات اپنی رصد گاہ سے ستاروں کا معائنہ کر رہا تھا، اب رصد کون سی، سواد والی یا سین والی؟ یہ اس طرح کی چیزیں آپ دیکھیں کتنی دلچسپ سرگرمی ہے، بچے کی ذخیرہ الفاظ بھی بڑھ رہا ہے، اسی طریقے سے اس کو اندازہ ہو رہا ہے کہ کون سا لفظ کہاں پر فٹ ہوگا۔ اب ہم آگے چلتے ہیں۔ متشابہ الفاظ کی ایک اور سرگرمی، اس میں ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم الفاظ کو اوپر دے دیتے ہیں لیکن الفاظ کو ہم ترتیب وار نہیں رکھتے۔ اب ایک ہی خالی جگہ میں دو ہم معنی آئیں گے لیکن کون سا کہاں پر آئے گا یہ سوچنے کی بات ہے۔ جناب آج کل ڈیش گھی اور کہاں ملتا ہے، سب میں ملاوٹ ہے، اب اس میں کیا چیز آئے گی آپ سوچئے۔ اے ڈیش و سما کے مالک، اس عاجز و بے نوا کی ڈیش سن لے۔ موچی ڈیش کی مدد سے جوتے مرمت کرتا ہے، وہ اپنے کام میں کوئی ڈیش محسوس نہیں کرتا۔ کفار مکہ چاند کو ڈیش ہوتا دیکھ کر بھی ڈیش میں ہی پڑے رہے اور ایمان نہ لائے۔ ہر مسلمان مرد و ڈیش کو اپنے بہن بھائیوں کے لیے اس نے ڈیش سے کام لینا چاہیے۔ اب دیکھیں دو خالی جگہیں ہر جملے میں، لیکن کس میں کون سا لفظ آئے گا یہ ہم نے یہاں اوپر دے دیا ہے، اور اوپر بھی ہم نے ترتیب وار نہیں دیا، یعنی کلاس کے اندر جا کر بچہ تھوڑا سا ذہن لڑائے گا، ایسا نہیں ہے کہ بچہ تکا لگائے گا بلکہ تھوڑا سا وہ ذہن لگائے گا۔ تو یہ متشابہ الفاظ کی ایک اور سرگرمی ہم نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے۔ آگے چلتے ہیں۔ اب یہ جو سرگرمی آپ کے سامنے آئے گی، یہ سرگرمی پھر وسطانی جماعتوں یا بڑی جماعتوں کے لیے ہے۔ اس میں کیا کیا ہم نے کہ آئیں گے تو متشابہ الفاظ، لیکن اس میں ہم نے ترتیب نہیں رکھی، یعنی لازمی نہیں ہے کہ اگر ایک آری پہلے آ رہا ہے تو اس کے بعد خالی جگہ میں دوسرا آری آئے گا۔ اب یہاں پر بچہ خود سے سوچے گا کہ کون سا لفظ کس خالی جگہ میں آئے گا۔ گزشتہ کئی دہائیوں سے ارض کشمیر لہو لہو ہے، کون سی ارض یہ آپ کو دیکھنا پڑے گا۔ احساس سے آری، کون سا آری آپ دیکھیں۔ جو لوگ کشمیر کی اہمیت کو نہیں جانتے ان کی خدمت میں عرض ہے کہ کشمیر پاکستان کی شہرگ ہے۔ کیا اہل کشمیر کی حالت زار پر کسی کو کوئی شک ہے؟ وہاں نوجوانوں پر تشدد کے لیے ڈنڈے، زنجیریں، ہتھوڑے اور آری تک استعمال کی جاتی ہے۔ بعض اوقات شہداء کے جسد خاکی کی حالت دیکھ کر کلیجہ شک ہو جاتا ہے۔ اس وقت کسی دلیر اور بے باک قائد کی ضرورت ہے جو دشمنوں کو منہ توڑ جواب دے اور سارا حساب بے باک کر دے۔ اب یہاں ہم نے آپ کے سامنے تو بتا دیا، لیکن لکھنے میں کون سا لفظ آئے گا یہ آپ سوچیں گے۔ آج کے لیے ہماری اتنی سرگرمیاں کافی ہیں، اگلی دفعہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے پاس آئیں گے تو نئی سرگرمیاں بھی لے کر آئیں گے اور ان سرگرمیوں کا جواب بھی اس میں موجود ہوگا۔ جب تک کے لیے اجازت دیجیے، السلام علیکم۔ Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.